नाज़रीन, न्यूजीलैंड में एक किसान ने एक अजीब फैसला किया। उसने तकरीबन 400 भेड़ों की अपनी पहली खेप एक नए बनाए गए जजीरे पर छोड़ी। ये एक ऐसा जजीरा था जहां ना कोई इंसान था न दरख्त, बस ठंडी हवा, नोकीले पत्थर और एक ना खत्म होने वाला तन्हाई का एहसास। किसान का ख्याल यह था कि भेड़ें आजादाना घूमेंगी, कुदरती तौर पर परवान चढ़ेंगी और इनकी ऊन की पैदावार बढ़ेगी। लेकिन जजीरे के सख्त और खतरनाक मौसम ने उसकी तमाम उम्मीदों को चिकनाचूर कर दिया। मायूस होकर वो उन भेड़ों को वहीं छोड़कर वापस मरकजी जमीन पर चला गया। साल गुजर गए, दहाइयां बीत गई, किसी ने उस जजीरे का रुख नहीं किया। फिर तकरीबन 50 से 60 साल बाद 1970 की दहाई में जब कुछ लोग उस जजीरे पर पहुंचे तो जो मंजर उन्होंने देखा वो किसी सदमे से कम नहीं था। देखने वालों को लगा जैसे ये इर्तिका की कोई नई नस्ल हो। लेकिन सवाल यह था कि इंसानी मदद के बगैर इतनी बड़ी तब्दीली कैसे आ सकती थी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आइए जानते हैं कैम्बल आइलैंड की भेड़ों की अनोखी और दिल दहला देने वाली कहानी। मुआज़िज़ दोस्तों, सन 1895 में न्यूजीलैंड की हुकूमत ने कैम्बल आइलैंड को अपने चरागाही लीज के निजाम में शामिल किया, जिसके तहत लोगों को सरकारी जमीन किराए पर लेकर जानवर पालने की इजाजत मिली। उस वक्त मैरिनो ऊन, जो भेड़ों से हासिल होता है, दुनिया का सबसे कीमती रेशा था। लेकिन न्यूजीलैंड की मरकजी जमीन पर जमीन महंगी थी और मुकाबला बहुत सख्त। दूसरी तरफ कैम्बल जजीरा मुकम्मल तौर पर खाली था। वहां सरसब्ज घास थी, बड़ी बड़ी जड़ी बूटियां थीं और सबसे अहम बात, कोई शिकारी जानवर नहीं था। ये एक कामिल कुदरती फार्मूला लगता था। जमीन किराए पर लो, भेड़ें पालो, ऊन बेचो और बहुत ज्यादा मुनाफा कमाओ। जेम्स गोल्डन जो बून के इलाके से ताल्लुक रखते थे, उन्होंने इस जमीन को सबसे पहले लीज पर लिया। वो खेती शुरू करने के लिए तकरीबन 400 से 500 भेड़ें लेकर आए थे, लेकिन सन 1900 तक इनका पूरा मंसूबा बर्बाद हो गया। यह जजीरा सरजमीन से तकरीबन 660 किलोमीटर के फासले पर था। सामान की तस्हील मुश्किल और महंगी थी। औसत दर्जा हरारत सिर्फ 6 से 8 डिग्री सेल्सियस था। तेज हवाएं, बर्फबारी और गैर मुतवक्के मौसमी हालात ने भेड़ों के लिए जिंदा रहना मुश्किल बना दिया। घास की कमी ने ऊन के मयार और पैदावार को तकरीबन तबाह कर दिया और बिल आखिर ये पूरा मंसूबा माली नुकसान का बायस बना। चुनांचे गोल्डन को जजीरा छोड़ना पड़ा, लेकिन भेड़ें वहीं बाकी रह गईं, अपने हाल पर। बाद में एक और कप्तान ने यह जजीरा लीज पर ले लिया और बड़े पैमाने पर भेड़ें पालना शुरू की। उसने तकरीबन 3000 से 4000 भेड़ें 3 दौरों में जजीरे पर भेजी। सन 1916 तक भेड़ों की तादाद बढ़कर 8000 हो गई। उस वक्त यह जजीरा भेड़ों की परवरिश के लिए एक जन्नत की तरह लगता था, क्योंकि यह गिजायत से भरपूर था, खास तौर पर जड़ी बूटियों से। ये पौधे सूरज की रोशनी को जज्ब करने और मुनफरिद हरारत पैदा करने की सलाहियत रखते थे, जिससे भेड़ें इंतहाई सर्द मौसम में भी गैर मामूली तौर पर जिंदा रहने के काबिल होती थी। ताहम वक्त के साथ साथ हालात बदलना शुरू हो गए। कुदरती गिजाई अज्जा कम होते गए और भेड़ों की तादाद भी कम होने लगी। ये कुदरती वसाइल की हद थी और बेहिसाब बढ़ती आबादी के साथ मसाइल बढ़ने लगे। आखिरकार 1931 में इस बड़े मंसूबे को मुकम्मल तौर पर तर्क कर दिया गया। वही रसद के मसाइल, वही सख्त मौसम और वही मुश्किलात दोबारा नमूदार हुई। उस वक्त जजीरे पर तकरीबन 4000 भेड़ें बाकी थी। उन्हें वापस उनके वतन ले जाने की लागत बहुत ज्यादा थी, इसलिए इन्हें जजीरे पर अकेले छोड़ दिया गया। सबसे बड़ा खतरा यह था कि ये भेड़ें कुदरती तौर पर जंगली जानवर नहीं थी। इन्हें ऊन कटाई की जरूरत थी। दूसरी सूरत में ऊन इनके जिस्मों में खौफनाक तरीके से बढ़ती और गर्मी, वजन और इंफेक्शन इनकी जिंदगी को खतरे में डाल सकते थे। मजीद ये कि इनकी दिफाई सलाहियतें इंतहाई महदूद थी। इन्हें ना तो शिकार करने का तजुर्बा था और ना ही शिकारियों से बचने का। लेकिन कैम्बल जजीरे का मुनफरिद कुदरती माहौल एक मजबूत मुहाफिज साबित हुआ। ऊंचे पहाड़ों और चट्टानी खित्तों ने जजीरे को घेर लिया, जो बड़े शिकारियों को इस तक पहुंचने से रोकता था। भेड़ों को किसी बड़े शिकारी से कोई खास खतरा नहीं था। मुसलसल तेज हवाओं ने मक्खियों, कीड़े मकोड़ों और दूसरी स्पीशीज को वहां जिंदा रहने से रोके रखा। ये एक अहम फायदा साबित हुआ, क्योंकि इन कीड़ों की वजह से होने वाले इंफेक्शन का खतरा खत्म हो गया, जो ऊन की कटाई न होने की सूरत में एक बड़ा मसला बन सकता था। इस तरह फितरत ने खुद ही इन भेड़ों के लिए एक गैर मुतवक्के तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। सन 1931 और 1970 के दरमियान बगैर किसी इंसानी मदाखलत के भेड़ों ने आहिस्ता आहिस्ता अपनी आबादियों को दोबारा बनाना शुरू किया।
یہ بقا کا ایک زبردست مظاہرہ تھا۔ جو بھیڑیں سخت اور نئے ماحول سے مطابقت نہیں رکھ پاتی تھیں وہ جلدی مر گئیں، لیکن وہ بھیڑیں جو جسمانی طور پر مضبوط تھیں، جن کے دماغ اور جسم نئے حالات کے مطابق ڈھل چکے تھے، وہ زندہ رہیں اور اپنی افزائش کو جاری رکھا۔ اس طرح نسل در نسل صرف بقا کے بہترین جینز ہی منتقل ہوتے رہے۔ نتیجے کے طور پر جزیرے پر صرف وہی بھیڑیں باقی رہ گئیں جو انتہائی لچکدار، مضبوط اور سخت موسم کے لیے بہترین تھی۔ یہ ایک قسم کا قدرتی انتخاب تھا جہاں صرف بہترین خصوصیات والے جانور ہی زندہ بچے۔ معزز دوستو، 40 سال تک بغیر کسی انسانی مداخلت کے بھیڑوں نے اپنے طریقے بدلے اور مکمل طور پر آزاد ہو گئی۔ یہ نسل جو پہلے انسانوں پر منحصر تھی، اب فطرت کے ساتھ ہم آہنگ رہتے ہوئے ایک جنگلی آبادی میں تبدیل ہو چکی تھی۔ ان کا رہن سہن، رویہ اور یہاں تک کہ جسمانی خد و خال بھی بدل چکے تھے اور وہ مکمل طور پر جنگلی جانوروں کی طرح ہو گئی۔ پھر سن 1975 میں جب سائنسدان وہاں پہنچے تو انہوں نے ایک ناقابل یقین منظر دیکھا۔ بھیڑوں کی جسمانی ساخت بدل چکی تھی، ان کی ٹانگیں لمبی ہو گئی تھیں اور وہ اپنے سروں کو اونچا کر کے چلتی تھی۔ ان کی اون سرد اور تیز ہواؤں کو برداشت کرنے کے لیے انتہائی موٹی اور سخت ہو چکی تھی۔ سخت پودوں کے استعمال کی وجہ سے ان کے جبڑے بھی مضبوط اور قدرے خمدار ہو گئے تھے، جو انہیں سخت پودوں کو چبانے میں مدد دیتے تھے۔ انہوں نے انسانی مداخلت کے بغیر اپنے جسم پر اگنے والی اضافی اون کو بھی جھاڑنے کی صلاحیت پیدا کر لی تھی، اور سب سے حیرت انگیز بات یہ ہے کہ پیدا ہونے والے بھیڑ کے بچے منٹوں میں چلنے پھرنے لگتے تھے۔ یہ ایک خالص جنگلی بقا کی جبلت تھی جو انہیں فوری طور پر اپنے ماحول میں ڈھلنے میں مدد دیتی تھی۔ قدرت نے انہیں بالکل نئے جنگلی جانور میں تبدیل کر دیا تھا۔ وہ مکمل طور پر جنگلی اور ماحول سے موافق نسل بن چکے تھے۔ ناظرین گرامی، حکومت اور ماہرین نے ایک اور حیران کن چیز نوٹ کی۔ انہوں نے دیکھا کہ یہ بھیڑیں جو قدرتی طور پر اپنی اون جھاڑ دیتی ہیں، وہ اون ضائع نہیں ہو رہی تھی، بلکہ جزیرے کی گھنی جھاڑیوں اور چٹانوں میں پھنس کر محفوظ تھی۔ جب اس اون کے نمونے لیبارٹری لائے گئے اور خودبین سے ان کا جائزہ لیا گیا تو سائنسدان دنگ رہ گئے۔ معلوم ہوا کہ سخت ترین موسم اور ٹھنڈی ہواؤں نے اس ریشے کو دنیا کا سب سے نایاب، باریک اور مضبوط ترین ریشہ بنا دیا ہے۔ اس کی ملائمت کشمیر سے بھی کہیں زیادہ تھی اور یہ عام اون کے مقابلے میں وزن میں انتہائی ہلکی تھی۔ حکومت نے فوراً اس سنہری موقع کو بھانپ لیا اور ایک خصوصی ٹیم تشکیل دی جس نے اس بکھری ہوئی قیمتی اون کو جمع کرنا شروع کیا، اور آپ یقین نہیں کریں گے کہ اگلے 10 سالوں میں صرف اس گری ہوئی اون کو پروسیس کر کے جب بین الاقوامی منڈی میں پیش کیا گیا تو یورپ اور اٹلی کے بڑے فیشن ہاؤسز اس کے خریدار بن گئے۔ اس سے اتنا پیسہ کمایا گیا جس نے پچھلی تمام دہائیوں کے مالی نقصان کا ازالہ کر دیا۔ یہ وہی سفید سونا تھا جسے کبھی انسان لاچاری میں ناکام سمجھ کر چھوڑ کر بھاگ گئے تھے، لیکن قدرت نے اسے سنبھالے رکھا اور پھر سود سمیت انسان کو واپس لوٹایا۔ اس اون کی مانگ اتنی بڑی کہ یہ نیوزی لینڈ کی معیشت کے لیے ایک غیر متوقع لاٹری ثابت ہوئی، اور آج بھی اس نایاب اون سے بنے کوٹ اور کپڑے دنیا کے مہنگے ترین سٹورز کی زینت بنے ہوئے ہیں۔ جی تو معزز دوستو، اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔